पख्तूनख्वा के और बलूचिस्तान के हालात कुछ और हैं। हमारी बॉर्डर्स पर वो इलाका है जिसके अंदर सुपर पावर से कई दहाइयों से जंगें हो रही हैं और सिर्फ जंगें नहीं हुई, शिकस्त दी गई है सुपर पावर्स को। तो उनके हालात को कंपेयर करना विद पंजाब और विद सिंध ठीक नहीं है। पूरी रियासत और तमाम इदारे वो एक पार्टी को ख़त्म करने के चक्कर में पड़ गए और उन्होंने पूरा फोकस कर दिया एक पार्टी के ऊपर, उस पार्टी की लीडरशिप के ऊपर, उनके वर्कर्स के ऊपर, उनके कैंडिडेट्स के ऊपर, और एक पार्टी को ख़त्म करने के ऊपर जब सारी की सारी अपनी उन्होंने स्टेमिना, अपनी सारी कुव्वत वो लगाना शुरू कर दी तो वो जो उनका काम था वो उनसे रह गया। न फौज के हाथों कौम महफूज है और न मुसल्लह तंजीमों के हाथों कौम महफूज है। बड़े बड़े महल्लात के अंदर चंद लोग टांग पर टांग लाकर बैठ जाते हैं और पूरी दुनिया पर जनाब अकल चला रहे होते हैं। एक फौजी अप्रोच काफ़ी नहीं है जब तक कि उस पर आप सियासी दिमाग जो है उसको नहीं बिठाएंगे, जब तक आप इक़्तिसादी लोगों को नहीं बिठाएंगे, मुल्क के बेहतरी के लिए जो लोग सलाहियत रखते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ आपका मेज़बान साबिर शाकिर। वफाकी दारुल हुकूमत इस्लामाबाद से कुछ ताज़ा तरीन और अहम मालूमात आपके साथ शेयर करते हैं। रमज़ानुल मुबारक का महीना है, इबादतों का, दुआएँ कबूल करने का, दुआएँ मांगने का, अमन व सकून का महीना है। मैं आपसे ये रिक्वेस्ट करूँगा, दरख्वास्त करूँगा, हाथ जोड़ के करूँगा कि पाकिस्तान के लिए दुआ करें, पाकिस्तान की सलामती के लिए दुआ करें, पाकिस्तान के अवाम की बेहतरी के लिए दुआ करें कि अल्लाह ताला हमारे वतन पे जो नहूसतें हैं उन नहूसतों का डेरा ख़त्म करे और पाकिस्तान को दुनिया के दीगर ममालिक की तरह तरक्की और खुशहाल मुल्क बनाए जहाँ हम सब मिलकर प्यार मोहब्बत से रह सकें और किसी को पाकिस्तान छोड़ने की नौबत ना आए और किसी का घर ना टूटे, सबकी जान माल आबरू पाकिस्तान के अंदर महफूज हो। और जो ये ताकत के नशे में बदमस्त हाथी हैं, अल्लाह ताला इनको या तो हिदायत दे दे या फिर अल्लाह ताला इनसे हमें निजात दिला दे। इसके अलावा कोई और ऑप्शन नहीं है क्योंकि पाकिस्तान इस वक्त वाक़तन जल रहा है। पाकिस्तान खून खून है और लहू लहान है और बदअमनी का दौर दौरा है और ये सब कुछ इसमें हमारा बहुत रोल है, इसमें हमारी पॉलिसियों का बहुत रोल है और इसमें हमारी अपनी कोताहियाँ बहुत हैं। बैरूनी अनासर, बैरूनी मुदाखलत, ये बहुत बात की बातें हैं। सबसे पहले जवाज़ अपने घर के अंदर से पैदा होता है। घर के अंदर से जब बैंक लूटा जाता है तो बैंक की तिजोरियों का रास्ता बताने वाले बैंक के अंदर मौजूद होते हैं। अंदर से जवाज़ पैदा होता है, अंदर से इंफॉर्मेशन जाती है और अंदर जुल्म होगा तो फिर जुल्म से फ़ायदा उठाएंगे बाहर वाले भी और फिर जो मज़लूम है वो फिर किसी भी हद तक जा सकता है। और कुछ मज़लूम होते हैं जो कि अल्लाह से फ़रियाद करते हैं, कुछ मज़लूम होते हैं जो आराम से बैठ जाते हैं और कुछ फिर मज़लूम होते हैं वो फिर अपना हथियार उठाते हैं। पूरी रियासत और तमाम इदारे वो एक पार्टी को ख़त्म करने के चक्कर में पड़ गए और उन्होंने पूरा फोकस कर दिया एक पार्टी के ऊपर, उस पार्टी की लीडरशिप के ऊपर, उनके वर्कर्स के ऊपर, उनके कैंडिडेट्स के ऊपर, और एक पार्टी को ख़त्म करने के ऊपर जब सारी की सारी अपनी उन्होंने स्टेमिना, अपनी सारी कुव्वत वो लगाना शुरू कर दी तो वो जो उनका काम था वो उनसे रह गया और उसका रिजल्ट ये निकला कि ये चीज़ दोबारा उभरना शुरू हुई और उभरते उभरते आज वो यहाँ तक पहुँची है। लेकिन मैंने डे 1 में इनको कहा कि आप जो यहाँ पर पॉइंट स्कोरिंग करते हैं पॉलिटिकल, ये नहीं करनी चाहिए। पख्तूनख्वा के और बलूचिस्तान के हालात कुछ और हैं। हमारी बॉर्डर्स पर वो इलाका है जिसके अंदर सुपर पावर से कई दहाइयों से जंगें हो रही हैं और सिर्फ जंगें नहीं हुई, शिकस्त दी गई है सुपर पावर्स को। तो उनके हालात को कंपेयर करना विद पंजाब और विद सिंध ठीक नहीं है। ये हर मुद्दा पीटीआई पे डालना चाहते हैं। पीटीआई के ऊपर मुद्दा डालने से जो मैंने कहा शिकस्त का बाप इनको नहीं मिलेगा। शिकस्त का बाप ये खुद है, ये खुद नालायक है, ये खुद निकम है। इनके पास न विजन है, न कन्विक्शन है, न इनके पास कोई क्रेडिट है, न इनके पास पब्लिक के लिए या मुल्क को आगे लेके चलने के लिए कोई एजेंडा है। इसलिए ये बात जहन में रखिएगा कि हकूक़ दीजिए और इज़्ज़त कीजिए, इज़्ज़त आपकी की जाएगी। ये बात एक बात मैं आपको बता दूं कि पाकिस्तान के अवाम ने हमारी मिलिट्री लीडरशिप के हर अच्छे बुरे फ़ैसले को ओन किया, हर अच्छे बुरे कदम की तारीफ़ की, हर अच्छे बुरे मौके पे उनका साथ दिया। और ये सब कुछ एक चल रहा था प्यार मोहब्बत के रिश्ते में, एतमाद के रिश्ते में। लेकिन हमारी मिलिट्री लीडरशिप, ये जो मौजूदा रजीम है, इसने ये समझा कि ये तो हमारा ताकत है, हमारा रोब है, हमारा दबदबा है,
یہ اس رعب اور دبدبے کی وجہ سے یہ قوم جو ہے وہ ہمارے سامنے سربسجود ہوتی ہے اور ہر وقت ہمارے ہر بات کی تعریف کرتی ہے، ہر بات کو مان لیتی ہے، ہمارے ہر برے سے برے ترین قدم کو بھی وہ کہتی ہے کہ جناب ٹھیک ہے، قومی سلامتی میں کیا ہوگا تو ٹھیک کیا ہوگا۔ یہ اس موجودہ رجیم نے جو طاقت کا نشہ تھا، یہ اس بدمست طاقت کے نشے نے اس حالت تک پہنچا دیا ہے پاکستان کو۔ لیکن حقیقت یہ ہے کہ پاکستان کے عوام، پاکستان کی قوم ان کی طاقت سے بالکل، ان کے طاقت کے رعب دبدبے سے نہیں ڈرتے تھے، بلکہ وہ تو پیار اور محبت کرتے تھے، اور اس لیے اپنے گھر بار چھوڑ دیتے تھے، اپنی فصلیں تک اجاڑ دیتے تھے ان کی خاطر۔ جہاں یہ جاتے تھے تو سمجھا جاتا تھا کہ پاکستان کی سلامتی کا مسئلہ ہے، اس لیے سب کچھ قربان کر دیا جائے۔ لیکن اب یہ ہوا ہے کہ جب یہ ساری چیزیں اپنے ہی عوام کے سامنے، عوام کے خلاف استعمال کرنا شروع کر دیں، اپنے ہی ماؤں بہنوں بیٹیوں کو اٹھانا شروع کر دیا، ان کی بے حرمتی شروع کر دی، نوجوانوں کو اٹھانا شروع کر دیا، اور انہوں نے کہا کہ جو ہمارے اس غلط فیصلے پہ تائید نہیں کر رہا، اس غلط فیصلے کی حمایت نہیں کر رہا، وہ غدار ہے، وہ باغی ہے، وہ دہشت گرد ہے، وہ ملک دشمن ہے، لہٰذا اس کو اٹھا کر غائب کر دیا جائے۔ یہ جو تاثر ہے، یہ جو پالیسی ہے، یہ ناکام ہو چکی ہے۔ میں بڑے ادب اور احترام سے یہ کہہ رہا ہوں کہ یہ پالیسی ناکام ہو چکی ہے۔ یہ ملک 73 سالوں سے یرغمال بنا ہوا ہے، ملک کا آئین یرغمال بنا ہوا ہے، ملک کی پارلیمنٹ یرغمال بنی ہوئی ہے، ملک کی عدلیہ یرغمال بنی ہوئی ہے، ملک کا میڈیا یرغمال بنا ہوا ہے۔ ابھی بھی دیکھیں آپ حکومت کے رویے میں بات چیت کا تو مجھے کوئی عنصر نہیں نظر میں آ رہا۔ ابھی تک بھی وہ دھمکی آمیز کہ ہم کچل دیں گے، کلا کما کر دیں گے، ان کو تیس و نیس کر دیں گے۔ ٹھیک ہے، آپ تیس نیس پہلے بھی آپ نے کیا، ابھی بھی کر دیں ان کو، لیکن یہ بات آپ کو سمجھنی چاہیے کہ تیس نیس آپ 75 سالوں میں جو آپ نے ایک رٹ لگائی رکھی ہے، اس تیس نیس کے بدلے میں ان کی حمایت اور ان کی اسٹرینتھ میں جو اضافہ ہوتا رہا ہے، اور آپ ناکام ہو گئے اپنے کلا کما اور تیس نیس کے ان الفاظوں میں، آپ بالکل ناکام ہو چکے ہیں۔ ہو سکتی تھی باتیں، لیکن اب مجھے یہ تو پہلے تو وہ اپنی نیت تو صاف کریں۔ کوئی جائے بڑے صاحب کو یہ بتائے کہ اے بڑے صاحب، آپ کا جو پاور ڈاکٹرائن کا جو تھا نا، طاقت کا نظریہ، یہ ختم ہو چکا ہے، یہ فنا ہو چکا ہے، اس لیے اس کو چھوڑ دیں، اور پاکستان کے عوام اور قوم کے درمیان اور فوج کے درمیان اور اداروں کے درمیان جو خلیج پیدا ہو رہی ہے، اس خلیج کو ختم کریں۔ اور اس کے لیے بہترین ہے کہ یا تو آپ پاکستان کے آئین، قانون، جمہوریت کو تسلیم کر لیں۔ اگر آپ سے یہ نہیں ہو سکتا تو خدا کے لیے ہاتھ جوڑ کر ان سے کہیے کہ آپ چلے جائیں، باقی جو بچیں گے وہ آپس میں مل بیٹھ کر کوئی نہ کوئی مسئلہ حل کر لیں گے اور اس ملک کو آگے لے جائیں گے۔ آپ کا جو فرد واحد کا جو آپ فرد واحد کے جو فیصلے ہیں، آپ کی جو سوچ ہے، وہ سوچ کلیکٹیو وزڈم اس کو نہیں قبول کر رہا، وہ کلیکٹیو وزڈم کے بھی خلاف ہے، وہ اجتماعی شعور جو ہے اس کے خلاف ہے۔ اس لیے آپ ذرا سوچیں۔ تو خبریں کچھ لیتے ہیں، کیونکہ پچھلے 36 گھنٹوں کے دوران کوئی 36 سے زیادہ حملے ہو چکے ہیں جی، پاکستان کے خیبر پختونخوا اور بلوچستان میں 36 سے زیادہ حملے ہو چکے ہیں، اور یہ اعلانیہ حملے ہیں، کیونکہ کالعدم تنظیموں نے پہلے اعلان کیا، اور کالعدم تنظیموں نے پہلے اعلان کر کے بتایا کہ ہم جناب یہ لانچ کرنے جا رہے ہیں، اور اس کے بعد یہ سلسلہ شروع ہو گیا، اور یہ سلسلہ ابھی تک شروع ہے اور اس کو روکا نہیں جا سکا۔ اور سب سے بڑا جو خونی حادثہ ہوا وہ تھا جعفر ایکسپریس کا معاملہ، اور گاڑی کے ٹریک کو اڑانا، ریل گاڑی کی پٹڑی کو اڑانا، اور اس کے بعد پوری کی پوری گاڑی کو اغوا کر لینا، ہائی جیک کر لینا۔ یہ معمولی واقعہ نہیں ہے، یہ میسج دیا گیا ہے کہ ہم جب چاہیں بلوچستان کا زمینی راستہ منقطع کر سکتے ہیں، اس پہ ہمارا کنٹرول ہے، یہ میسج ہے۔ اور اگر خدا نہ خواستہ یہ سب کچھ سلسلہ آگے بڑھتا گیا اور یہ چیزیں اسی طرح بڑھتی گئیں تو ہمارا بنے گا کیا؟ وہ رونگٹے کھڑے ہو جاتے ہیں، کیونکہ ہم ایک زخم پہلے برداشت کر چکے ہیں، اور وہ زخم 1970 میں ایک بہت بڑا اپنے ملک کا آدھے سے زیادہ حصہ گنوا چکے ہیں۔ تو جناب سوچنے کی باتیں ہیں۔
शौकत यूसुफजई साहब हैं, उन्होंने कहा है कि तहरीक इंसाफ जैसी बड़ी जमात को आप दीवार से लगाएं और उम्मीद करें कि वो आपके नगमे गाए, इस तरह नहीं होगा। ये बात हकीकत है कि जुल्म जबर जब जुल्म जबर आम मुआशरे में फैल जाए तो फिर ये चीज़ें नहीं रहती, फिर इंसान बहुत कुछ फिर भूल जाता है। 9 मई केस में गिरफ्तार तहरीक इंसाफ के कारकुन इमरान सादिक को वालिद के बाद वालदा के जनाजे में भी शिरकत की इजाज़त नहीं मिल सकी। ये कहाँ का इंसाफ है, ये कहाँ की इंसानियत है। और वालिदा बिस्तर मर्ग पर बेटे को याद करती फौत हो गई और उससे पहले वालिद साहब फौत हो गए और 9 मई का मुल्ज़म सियासी कारकुन वो जेल में गल सड़ रहा है और उसको पैरोल पे रिहाई एक आम मामूली सी बात है जी। पैरोल पे रिहाई, जनाजे में शिरकत मामूली सी बात है। ये डिप्टी कमिश्नर का इख्तियार है और हम साल से सुनते आ रहे हैं ये डिस्ट्रिक्ट लेवल पे ये मसला हो जाता है। लेकिन इस वक्त क्योंकि ऊपर बड़े साहब बैठे हैं और बड़े साहब ने कहा है कि मेरी शान और शौकत जो है वो बरकरार रहनी चाहिए, मेरा जो वो शिमला है वो ऊंचा रहना चाहिए, इसलिए ये नहीं होना चाहिए और ये हो रहा है। और लाहौर हाई कोर्ट ने भी सुनवाई नहीं की और वो भी अदलिया भी इस वक्त महकूम है। और मैं समझता हूँ कि जो अदलिया इस वक्त महकूम है और जो जज साहिबान इस वक्त आइन, कानून, जमहूरियत को छोड़कर और यहाँ तक के अखलाकियात और इंसानियत को भी छोड़कर इस फिस्तायत का साथ दे रहे हैं, उन्हें अपने गिरोबानों में झांकना चाहिए। कोई क़यामत नहीं आ जाएगी, कोई क़यामत बर्पा नहीं होगी अगर वो एक ऑर्डर पास कर देंगे। ज़्यादा से ज़्यादा क्या होगा, ऑर्डर पे अमल नहीं होगा। तो अमल नहीं होगा तो जो ज़िम्मेदार हैं उसके बाद कौम को पता चल जाएगा कि इसके पीछे छुपा हुआ कौन है। उसके बाद मौलाना फजलुर रहमान साहब भी बोले हैं जनाब। उन्होंने कहा है कि चीफ इलेक्शन कमिश्नर और 2 मेंबरान की मुद्दत मुकम्मल हो गई है और अब वो ओहदा छोड़ने के लिए तैयार नहीं। क्या नौकरी और मुफ्त पेट्रोल के लिए हुकूमत कहेगी तो बैठे रहेंगे। और फिर मौलाना फजलुर रहमान साहब ने यह भी कहा है कि ये सारे का सारा निज़ाम जो है वो जाली है, इलेक्शन चोरी पर मबनी है, न सदर असली, न वज़ीर आज़म असली, न मोहसिन नकवी असली। इसलिए इनसे छुटकारा हासिल करने के लिए ईद के बाद वो कहते हैं जी हम तहरीक चलाएंगे। लेकिन मैं मौलाना साहब से ये कहूँगा, मौलाना बहुत हो गई और अब ये इफ़ और बट्स लगाते लगाते, लच्छेदार गुफ्तगू करते करते अगर आपने वाक़तन इस निज़ाम से छुटकारा हासिल करना है और फिर ज़रा थोड़े से बड़े होकर सोचिए। और ये जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ सीटों का आना जाना और ये जो सीट एडजस्टमेंट, इससे बड़ी चीज़ है इस वक्त पाकिस्तान। और अगर आप नेक नियति से, खुलूस नीयत से अगर आप ये काम करेंगे तो अल्लाह ताला आपको ज़रूर अजर देगा और पाकिस्तान के अवाम भी आपको दिलो जान से कबूल करेंगे। लेकिन अगर आप ये सीटों के चक्करों में पड़े रहे और ये जाली निज़ाम को इसी तरीके से दवाम बख्शते रहे तो फिर आप भी जुज़वी तौर पर ही सही, आप भी फिर इसी निज़ाम का हिस्सा तस्वर होंगे। अख्तर मेंगल साहब ने खुला ख़त लिख दिया है और उन्होंने कहा है कि बलूचिस्तान की महरूमियाँ एक कड़वा सच है। आप खुश हों या नाराज़ हों, मुझे ये कहना पड़ेगा कि पाकिस्तान बलूचिस्तान के बग़ैर कुछ भी नहीं। अल्लाह आप सबके दिल में इतनी हमदर्दी डाले कि आप समझ सकें कि आज का बलोच नौजवान आपसे बात करने के लिए तैयार क्यों नहीं है। ये बात बड़ी पते की बात है, ये फेंकने वाली बात नहीं है। वो लोग ये बातें कर रहे हैं, वो आपसे हाथ जोड़कर आपको कह रहे हैं। जो विफाक की बात करते हैं, जो आइन की बात करते हैं, जो कानून की बात करते हैं, जो पाकिस्तान के साथ रहना चाहते हैं, जो पाकिस्तान को मुत्तहिद देखना चाहते हैं, जो मुस्तकबिल अपना पाकिस्तान के साथ जुड़े रखना चाहते हैं, वो आपसे हाथ जोड़ के आपकी मिन्नत समाजत कर रहे हैं। लेकिन आप अल्लाह ताला पता नहीं आप क्या हो गया है कि इतना ज़्यादा आप पत्थर दिल हो गए हैं, आप पत्थर दिल इस हद तक हो गए हैं कि आप सोचने समझने की सलाहियत से भी महरूम हो गए हैं और आप कोई गुफ्तगू, आपके यहाँ नरमी है ही नहीं और आप एक गलत फ़ैसले के बाद दूसरा, दूसरे के बाद तीसरा गलत फ़ैसला करते जा रहे हैं और पाकिस्तान की सलामती को ख़तरे में डालते जा रहे हैं। और ये चीज़ें जो हैं ये जो अभी जो फसल बोई जाती है ये फिर इसका खमियाजा जो है वो कोई और भुगतता है। और हमारे यहाँ क्या हो रहा है जी, और इससे मौलाना तारिक जमील साहब भी आ गए हैं मैदान में और वो भी यही कह रहे हैं कि खुदा का खौफ करें और अल्लाह ताला से डरें। एक मैं वाक़या आपको सुनाऊंगा, लेकिन चलें इस वक्त नहीं सुनाता, बहुत ही इम्पोर्टेंट वाक़या है वो। और बड़े साहब किसी के पास गए थे और किसी के पास गए और उन्होंने बड़े साहब को एक नसीहत की, लेकिन बड़े साहब ने वो नसीहत भी नहीं मानी। वो एक तजवीज़ थी, वो एडवाइस थी, वो एक बड़े की नसीहत थी और दूरअंदेश इंसान की नसीहत थी, लेकिन बड़े साहब ने नहीं मानी। बड़े साहब के सीने में
انتقام، بغض اور حسد تھا، اور انتقام، بغض اور حسد جو ہے وہ انسان کو جلا کر رکھ دیتا ہے، یہ بات ذہن میں رکھیے گا۔ تو بہرحال یہ واقعہ میں سناؤں گا۔ ہمیں کسی بات کی پرواہ نہیں، ہم یہ سمجھتے ہیں کہ یہ میڈیا کو دبا کر، خبریں دبا کر، لوگوں کی زبان بندی کر کے ہم حقائق کو بدل دیں گے، مگر حقائق نہیں بدلا کرتے، اور ملک کے حقائق اس وقت بہت تلخ ہیں۔ یہ کون بات کر رہا ہے؟ یہ شاہد خاقان عباسی صاحب کر رہے ہیں، جو کہ اسٹیبلشمنٹ کے بہت قریب تصور کیے جاتے تھے اور کیے جاتے ہیں، یہ وہ بات کر رہے ہیں۔ اور جب آپ کے اپنے لوگ آپ کو یہ نصیحت کر رہے ہیں تو ذرا جناب ہوش کریں، ہوش کے ناخن لیں اور سمجھیں، کیونکہ دنیا بدل رہی ہے۔ اور یہ جو علم و شعور ہے، اور علم و شعور اور آگہی، یہ پاکستان کے عوام میں کوئی ایک دن میں نہیں آئی، 30 سال لگے ہیں اس کو، اور اس فصل کو اگانے میں، اس کی آبیاری کرنے میں آپ کا بھی ہاتھ ہے۔ آپ بھی تو چاہتے تھے کہ یہاں سے موروثیت ختم ہو، یہاں پہ سیاسی خاندانوں کی اجارہ داری ختم ہو، یہ خاندان لوٹ کر کھا گئے، آپ ہی تو یہ کہتے تھے، آپ ہی تو یہ سب کچھ کرتے تھے، آپ ہی تو نیب کو کنٹرول کرتے تھے۔ پھر آپ کو کیا ہوا کہ 30 سال کی اس محنت کو آپ نے آنن فانن اس طریقے سے اپنے ہی ہاتھوں سے آگ لگا دی، اور 30 سال کے بیانیے کو، 30 سال کی توگ و دو کو آپ نے جلا کر بھسم کر دیا خود ہی، اور کہا کہ نہیں یہ تو بہت اچھے لوگ ہیں، یہ تو محب وطن ہیں، ان کے بغیر تو گزارا ہی نہیں۔ یہی ہیں وہ لوگ جنہوں نے 30 سال ملک کو لوٹا، اور یہی ہیں وہ لوگ جنہوں نے 30 سال ملک کو برباد کیا، جنہوں نے پاکستان میں کرپشن کا راج قائم کیا۔ لیکن نہیں، اب ہمیں سمجھ آئی ہے کہ اب یہی لوگ ہیں، یہی خاندان ہیں، یہی ملک کو آگے لے کے جائیں گے، یہی ملک کی بہتری کا ہے، اس لیے کہ یہ ہمارے تابعدار ہیں، اور ہماری تابعداری قبول کر لی ہے، اس لیے ان کے سب کرپشن معاف، سب گناہ معاف، جائیدادیں معاف، اندرون ملک جائیدادیں معاف، بیرون ملک جائیدادیں معاف، سب ان کا ہوا، بس یہ بہت اچھے ہیں۔ لیکن پاکستان کی عوام جو ہے وہ اتنی اچھی نہیں ہے، وہ علم، شعور اور آگہی ان کے دماغ اور دل میں سما چکی ہے، وہ سب کچھ سمجھتے ہیں، اس لیے کچھ وقت کے لیے کچھ کو بیوقوف بنایا جا سکتا ہے، اور کچھ وقت کے لیے بہتوں کو بیوقوف بنایا جا سکتا ہے، لیکن سب کو ہر وقت کے لیے، ہمیشہ کے لیے بیوقوف نہیں بنایا جا سکتا، یہ بات سوچیں۔ اس کے بعد پھر آ جاتا ہے جی سوشل میڈیا۔ تو سوشل میڈیا نوجوانوں کو اغوا کیا جا رہا ہے، اٹھایا جا رہا ہے، مقدمات درج کیے جا رہے ہیں، جو ہلکی پھلکی آواز اٹھاتا ہے اس کو دبا لیں۔ یہ بھائی پاکستان ہے، اسرائیل ہے یا مقبوضہ وادی ہے، اس کے بارے میں آپ فیصلہ کریں کہ کیا وہ پاکستان کی سلامتی کے خلاف بات کر رہے ہیں؟ آپ قانون پہ قانون بنائے جا رہے ہیں، مقدمات پہ مقدمات کیے جا رہے ہیں، لوگوں کو اٹھائے جا رہے ہیں، اور یہ جعلی حکمران، ان جعلی حکمران جو ایک جماعت نے 17 سیٹیں جیتیں اور اس کو وفاق پاکستان، اسلامی جمہوریہ پاکستان کا اقتدار دے دیا، اور دوسرے جو پنجاب میں اس سے بھی 30 سیٹیں 25 سیٹیں جیتیں، ان کو آپ نے پورے کا پورا صوبہ، سب سے بڑا، آدھے سے زیادہ پاکستان ان کے حوالے کر دیا، اور پھر آپ کہتے ہیں کہ کوئی خیر و برکت ہو۔ یہ نہیں ہوگی، اور یہ کچھ بھی نہیں ہوگا، کیونکہ سوشل میڈیا اس وقت، سوشل میڈیا کیا ہے؟ سوشل میڈیا ہے عوام، پاکستان کے عوام کا نام سوشل میڈیا ہے۔ اور یہ اس وقت تو سوچنا چاہیے تھا جب پاکستان میں IT ترقی کر رہا تھا، ڈیجیٹل کے زمانے میں ہم انقلاب برپا کر رہے تھے، تو اس وقت سوچ لیتے پھر۔ تو اس لیے جناب سوشل میڈیا پر تحریک انصاف کو سپورٹ کرنے والے صارفین پر بدترین کریک ڈاؤن جاری ہے، شہریوں کے گھروں سے اغوا کر کے نامعلوم مقامات پر منتقل کیا جا رہا ہے، کسی کے خلاف کوئی مقدمہ درج نہیں، اور نہ ہی ان کی گرفتاری ظاہر کی جا رہی ہے۔ یہ شاکر محمود اوان لاہور سے جرنلسٹ ہیں، وہ بتا رہے ہیں، اور انہوں نے بتایا۔ اور اس کے ساتھ ساتھ اگلی بات جو ہے وہ کہتے ہیں جی شاہد خاقان عباسی صاحب، جب تک حکومتیں غیر نمائندہ ہوں گی دہشت گردی اتنی بڑھے گی، آپ اگر عوام کو ان کے حقوق نہیں دیں گے، آپ آئین اور قانون کی پامالی کریں گے، دہشت گردی بڑھے گی۔ اس ملک کا نوجوان مایوس ہے، وہ یہی کرے گا جو کر رہا ہے، یعنی یا تو بندوق اٹھائے گا یا پھر ملک چھوڑ جائے گا۔ اور اس کے بعد ذہن میں رکھیے گا کہ یہ چیزیں جو ہیں یہ قوموں کو بھگتنا پڑتا ہے۔ آپ تو چلے جائیں گے 2 سال بعد، 4 سال بعد چلے جائیں گے، آپ پرتعیش زندگی گزاریں گے، جیسے کہ آپ کے پیش رو گزار رہے ہیں، ان کو تو کوئی فکر نہیں ہے۔
لیکن یہ خمیازہ کون بھگتے گا؟ یہ پاکستان بھگتے گا، ہماری مادر وطن بھگتے گی، اور ہمارا وطن عزیز بھگتے گا، اور ہماری آنے والی نسلیں بھگتیں گی۔ آپ بہت خوش ہوئے کہ مقدمات نافذ کیے جا رہے ہیں، آپ نے سینکڑوں نہیں، ہزاروں نہیں، لاکھوں مقدمات قائم کیے ہیں پچھلے 3 سالوں میں، اور سب کے سب جھوٹے مقدمات قائم کیے ہیں، لیکن اس کا حاصل وصول کیا ہوا؟ اس کا حاصل وصول یہ ہوا کہ آج پاکستان لہو لہو ہے، اور پاکستان جل رہا ہے، اور پاکستان میں آگ بھڑک اٹھی ہے، نفرت کی آگ ہے۔ اس کو ختم کریں۔ کیا وجہ ہے؟ وہ آج ایک بات بہت ہی جو زبردست بات ہے، وہ کیا وجہ ہے کہ آج کوئی بھی واقعہ ہوتا ہے تو آپ کو ٹیلی فون کرنے پڑتے ہیں، ٹیلی فون کر کے یہ کہنا پڑتا ہے کہ اس واقعے کی مذمت کرتے ہیں، مذمتی بیان جاری کرتے ہیں۔ اس کی کیا وجہ ہے؟ باقی باتیں انشاءاللہ اگلے ولاگ میں، فی الوقت دیجیے اجازت، اللہ حافظ۔